अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि व सहबिहि व मन वालाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यासीन वल क़ुरआनिल हकीम। यासीन और कसम है क़ुरान हकीम की। बरादरान इस्लाम और इस्लामी ख़वातीन, मुशाहिदीन मुशाहिदात, कुरान की फ़जीलतों को लेकर के मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ता वक्त मैं 15 फ़जीलतों को ज़िक्र कर चुका हूँ। इस क्लिप में हम फ़जीलत नंबर 16 से लेकर के 20 तक का तज़किरा करेंगे, यानी यह क्लिप भी 5 फ़जीलतों पर मुश्तमल है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें और आपको इसे गौर से सुनने, इस पर अमल करने और इसे दूसरों तक पहुँचाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। कुरान की फ़जीलत नंबर 16 ज़रा देखिए वो क्या है। कुरान साहिब कुरान के हक़ में अल्लाह रब्बुल आलमीन से कहेगा कि ऐ अल्लाह रब्बुल आलमीन तो इस बंदे से राज़ी हो जा। या रब्बे इर्दा अन्हु, ऐ मेरे परवरदिगार तो इससे राज़ी हो जा। फ़यर्दा अन्हु, तो परवरदिगार अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे राज़ी हो जाएगा। इसे सुनने तिरमिज़ी के अंदर देख सकते हैं 3164 नंबर के तहत। सहीह तरगीब के अंदर मुहद्दिस असर अल्लामा नासिरुद्दीन अलबानी रहमहुल्लाह ने इसे कवी करार दिया है 1425 नंबर के तहत। तो कुरान की फ़जीलत नंबर 16 क्या है कि कुरान साहिब कुरान के लिए रब्बुल आलमीन के हुजूर सिफारिश करेगा कि अल्लाह ताला तो इस बंदे से राज़ी हो जा। कुरान की फ़जीलत नंबर 17, कुरान साहिब कुरान के साथ गिब्ता या रश्क करना दुरुस्त है। यानी साहिब कुरान, जो बंदा कुरान को हिफ्ज़ किए हुए है, जो बंदा कुरान का आलिम है, जो बंदा कुरान का आमिल है, ऐसे बंदे के साथ रश्क करना दुरुस्त है, गिब्ता करना दुरुस्त है। वरना रश्क हमें और आपको किसी के यूं ही माल, किसी की खूबसूरती, किसी के दौलत और किसी के इल्म और किसी के औलाद पर करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन कुरान एक ऐसी चीज़ है, यानी कुरान का इल्म एक ऐसा इल्म है कि जिस पर हम और आप रश्क कर सकते हैं कि बंदा ये कहे कि अल्लाह ताला जैसे इसको हाफिज़ बनाया है मुझे भी ऐसे हाफिज़ बना दे। अल्लाह जैसे कुरान का आलिम फ़लाँ को बनाया है मुझे ऐसे बना दे। अल्लाह जैसे कुरान का मुफस्सिर फ़लाँ को बनाया है मुझे भी ऐसा बना दे। अल्लाह ताला कुरान का कारी जैसे फ़लाँ को बनाया है मुझे भी ऐसा बना दे। इसको रश्क कहते हैं। ये जायज़ है कुरान के ताल्लुक़ से। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ला हसदा इल्ला फ़ी इस्नतैन। हसद, यहाँ हसद बमाना गिब्ता है, रश्क है। रश्क जायज़ नहीं है मगर 2 चीज़ों में। ज़रा देखिए, रजुलन अल्लमहुल्लाहु अल कुराना, एक ऐसे आदमी के साथ आप रश्क कर सकते हैं जिसको अल्लाह ताला ने कुरान सिखलाया। फ़हुवा यतलूह आना अल-लैल व आना अन-नहार, वो बंदा रात के हिस्सों में और इसी तरीके से दिन के हिस्सों में तिलावत करता है। फ़समअहु जारुन लह, तो उसके एक पड़ोसी ने सुना। फ़क़ाला लैतनी ऊती तो मिथला मा ऊतिया फ़ुलानुन, अय काश मैं भी ऐसे दे दिया गया होता कुरान जैसे फ़लाँ दिया गया है। और रात और दिन कुरान की तिलावत करता है, मीठी ज़ुबान में कुरान को पढ़ता है, उसके मानी मफ़ाहीम को, उसकी तफसीर को लोगों को सिखलाता है। अय अल्लाह रब्बुल आलमीन काश कि मुझे भी ये चीज़ मिल जाए। फ़अमिल तो मिथला मा यामल, तो मैं भी ऐसे अमल करता जैसे ये बंदा अमल करता है। इस हदीस को आप देख सकते हैं बुखारी के अंदर 5025 के तहत। इमाम बुखारी मोहम्मद बिन इस्माइल बिन इब्राहिम बिन बरदिज़बा बिन मुगीरा बिन बरदिज़बा, जिनका इंतकाल 256 हिजरी में हुआ है, रहमहुल्लाह ने इसे बयान की है। कितने नंबर पर? 5025 नंबर पर। कुरान की फ़जीलत नंबर 18, साहिब कुरान अर्ज़िल उम्र तक नहीं पहुँचाया जाएगा। यानी उस उम्र तक नहीं पहुँचाया जाएगा जहाँ जहन काम करना बंद कर दे, जहाँ क़ुव्वत समात ख़त्म हो जाए और जायका ख़त्म हो जाए ज़ुबान का, आँखों से दिखाई ना दे, नाक से सूंघ ना सके और सलसल बोल की बीमारी, इन्फलात रीह की शिकायत हो, बंदा चले पता ना चले कि ज़मीन पर चल रहा है और उसे रास ना आए, उसे सुकून ना मिले। तो ऐसी उम्र तक बंदा नहीं पहुँचेगा। कौन? जो साहिब कुरान है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मन क़रा अल कुरान, जिसने कुरान को पढ़ा, लम युरद्दा इला अर्ज़िल उम्र, वो अर्ज़िल उम्र तक नहीं पहुँचाया जाएगा। ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है। लिहाजा हम और आपको कुरान पढ़ना चाहिए और अर्ज़िल उम्र से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह मांगी है।
آپ قرآن سے دلچسپی رکھیے، قرآن سے لگاؤ پیدا کیجئے، قرآن کے ساتھ رہیے، یہاں تک اللہ رب العالمین نہیں پہنچائے گا اور اس تکلیف سے آپ کو بچا لے گا، اور اس سے پہلے بھی اللہ رب العالمین آپ کو اٹھا لے گا۔ تو یہ ہے قرآن کی فضیلت، 18ویں فضیلت ہے جسے میں نے ذکر کی ہے۔ قرآن کی فضیلت نمبر 19، قرآن وہ کتاب ہے جو خوش الہانی آواز میں پڑھنے کا حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے، یعنی جس کے بہتر آواز میں پڑھنے کا حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے۔ کیا بات کہی گئی؟ قرآن کی 19 نمبر فضیلت یہ ہے کہ قرآن کو خوبصورت آواز میں، میٹھی آواز میں، خوش الہانی آواز میں، اندلیبی، صوت اندلیبی میں، بلبلی آواز میں اسے پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے۔ یہ اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو اس کا حکم دیا ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، تو گویا کہ اللہ رب العالمین کا حکم ہے، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی، کہ یہ نبی اپنی خواہشات سے نہیں بولتا، یہ جو بولتا ہے، یہ جب زبان کو حرکت میں لاتا ہے تو اللہ رب العالمین کی طرف سے اشارہ ہوتا ہے۔ کیا ہے ذرا دیکھیے، قرآن کو خوش الہانی آواز میں پڑھنے کا حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لیس منا من لم یتغنى بالقرآن، جس نے قرآن کو اچھی آواز میں نہیں پڑھی وہ ہم میں سے نہیں ہے، قرآن کو گا کر کے بہتر آواز میں نہیں پڑھی وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ التعلیقات الحسان حدیث کا نمبر ہے 120، دیکھ سکتے ہیں، اور محدث اثر علامہ ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے حدیث کو قوی قرار دیا ہے۔ لہذا ہم اور آپ یہ جانیں کہ قرآن کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو حکم دیا ہے کہ اسے میٹھی آواز میں، بہتر آواز میں، خوبصورت آواز میں ہم اسے پڑھیں۔ قرآن کی فضیلت نمبر 20، قرآن کو دل کی چاہت اور اس کی رضا کے ساتھ پڑھنے کا حکم ہے، یعنی جب دل میں امنگ پیدا ہو، چاہت پیدا ہو، اور دل گھبرائے نہیں، متنفر نہ ہو، تب تک قرآن کو پڑھنے کا حکم ہے، اور جب انسان تھک جائے تو پھر قرآن کو پڑھنا بند کر دے۔ چاہت کے ساتھ، محبت کے ساتھ، پیار کے ساتھ قرآن کو پڑھیے، لگاؤ اور دھن کے ساتھ قرآن کو پڑھیے۔ یہ ہے فضیلت نمبر 20 ہے کہ قرآن وہ کتاب ہے جس کو دل کے چاہت کے ساتھ پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اقرؤوا القرآن، قرآن کو پڑھو، ما اتلفت قلوبکم او ما اتلفت قلوبکم، جب تک تمہارا دل اس کا ساتھ دے، یعنی قرآن پڑھتے رہو بدستور جب تک تمہارے دل اس کا ساتھ دے، اور جب دل تھک جائے، دل جب دوسری طرف مائل ہونے لگے تو قرآن کا پڑھنا وہیں ہم اور آپ بند کر دیں۔ تو یہ قرآن کی فضیلت نمبر 20 ہے۔ یہ 4 کلپ اب تک میں تیار کر چکا ہوں۔ اللہ رب العالمین ہم اور آپ کو توفیق عطا فرمائے کہ ان فضائل کو ہم جانیں اور ان فضائل کو دیکھتے ہوئے قرآن کی طرف بڑھیں اور قرآن سے لگاؤ پیدا کریں، اور قرآن کے لیے ہمارے اندر اور آپ کے اندر ایک دھن پیدا ہونی چاہیے، اور اپنے بال بچوں میں بھی ہم یہ دھن پھونکیں، یہ روح پھونکیں، تاکہ ہمارے بچے بھی قرآن کی طرف مائل ہوں، کسی بھی اعتبار سے، پڑھنے کے اعتبار سے، عمل کے اعتبار سے، اس کی تفسیر کرنے کے اعتبار سے، اسے سننے کے اعتبار سے، اور اہتمام کے ساتھ اسے رات دن پڑھنے کے اعتبار سے، جس طرح سے بھی ہو سکے قرآن سے لگاؤ ہم خود پیدا کریں، اور ہمارے بال بچے بھی قرآن سے جڑیں، تاکہ ہمارا اور آپ کا فائدہ ہو، اور یہ زندگی ہماری اور آپ کی آرام سے گزرے، اور گھر کے اندر سکون اطمینان پیدا ہو، کیونکہ قرآن اگر پڑھا جائے گا تو اس میں کوئی شک نہیں سکونت نازل ہوگی، اللہ رب العالمین کی طرف سے رحمت نازل ہوگی، فرشتوں کا نزول ہوگا، جوک در جوک فرشتے آ کر کے ہماری اور آپ کی تلاوت کو سنیں گے۔ اللہ رب العالمین ہم اور آپ کو قرآن کو خوب اچھی طرح سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔